दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उनकी ज़िंदगी, उनकी सियासी जद्दोजहद और कुछ यादगार बातें जो कि दूसरे लोगों ने उनकी यादगार बातें शेयर की थी। पिछली पॉडकास्ट में हमने उनको आपके लिए पेश किया था, तो ये सिलसिला हम आगे बढ़ाते हैं। ये जो मालूमात हैं लिखी हुई हैं प्रोफेसर हमीदुल्लाह शाह हाशमी ने। तो आज का टॉपिक है कायद-ए-आज़म और नौजवान। कायद-ए-आज़म के दिल में नौजवानों के लिए बहुत मोहब्बत थी और नौजवानों की सलाहियतों पर बड़ा भरोसा था। जानते थे कि उनके हाथों में कौम का मुस्तकबिल ताबनाक है। वो तलबा से मुतालबा करते थे कि वो अपनी तालीम की तरफ पूरी तवज्जो दें। सही तालीम के मुतालिक उनका इरशाद था कि ये इंसान को आली ज़र्फ़ बनाती है और ज़िम्मेदारी, फ़र्ज़, दयानत के एहसास का दर्स देती है। ये सीरत की तामीर है और जो डिग्रियाँ इसके बग़ैर हासिल हों वो महज़ तज़हीय औक़ात है। बुलंद किरदारी के लिए तालीम नहायत ज़रूरी है। वो नौजवानों को नसीहत किया करते थे कि वो अपने आप को तालीम के लिए वक्फ़ करें। उन्हें ये बात नापसंद थी कि तलबा सियासत में सरगर्म हिस्सा लें। वो फरमाते थे कि तलबा सिर्फ नागहानी ज़रूरत के तहत ही ऐसा कर सकते हैं। आप नौजवानों को नसीहत फरमाया करते थे कि वो अपने ऊपर भरोसा करना सीखें, कानून की इज़्ज़त और एहतराम करना सीखें और अपने आप में खुद एतमादी पैदा करें। आप खुद एक बाअसूल ज़िंदगी गुजारते थे, इसलिए वो हर नौजवान की ज़िंदगी बाअसूल देखना चाहते थे। वो तलबा से कहा करते थे, अपने किरदार को बुलंद कीजिए, नज़्म व ज़ब्त को अपना शुआर बनाइए, तालीम की तरफ गहरी तवज्जो दीजिए क्योंकि तालीम हासिल करना आप सबका अव्वलीन फ़र्ज़ है। एक और मौके पर आपने तालिब इल्मों को बताया, आपसे खिताब करते वक्त मैं सरबराह ममलिकत की हैसियत से बात नहीं करता बल्कि एक दोस्त की हैसियत से खिताब करता हूँ और एक ऐसे शख्स की हैसियत से जो आपसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। वो उन्हें बड़े फ़ख्र से कहा करते थे कि उनमें से कई जनाब पैदा होंगे। आप हर साल अलीगढ़ जाते और बहुत से नौजवानों तलबा से मिलते और उनके ख़यालात सुनते थे। जब आप नौजवानों से बातें कर रहे होते थे तो आप ताज़ो नादर ही सियासतदान नज़र आते थे। आपके अल्फाज सादा और ज़िंदगी से भरपूर और एहसास से भरे होते थे। ऐसा मालूम होता था कि जिन्ना इनकी सोहबत में फिर से नौजवान नज़र आते थे। एक दफ़ा एक नौजवान को उनकी नज़रियात से इख्तलाफ हो गया। इस नौजवान ने बेबाकी से इजहार कर दिया। उसकी जुर्रत पर कायद-ए-आज़म बहुत खुश हुए। कहा, मुझे तुम्हारे जैसे नौजवानों की ज़रूरत है, आओ मेरे साथ मिल जाओ। एक दफ़ा कायद-ए-आज़म का एक दोस्त अपने बेटे को इनके पास लाया। वो नौजवान इंग्लिस्तान से बैरिस्टर बनकर वापस आया ही था। दोस्त ने कहा, ये रहा मेरा बेटा, इसे भी इतना ही काबिल बना दीजिए जितना कि आप हैं। आपने फरमाया, तुम्हारा बेटा मेरे दफ्तर में आकर काम कर सकता है, लेकिन काबिलियत उसे खुद पैदा करना होगी। ये था आपका नौजवान का एहसास खुदी बेदार करने का तरीका। जब कभी नौजवान आपके पास मदद के लिए आते तो आप उन्हें अपने पर भरोसा करने के लिए कहते। एक दफ़ा एक नौजवान ने उनसे कहा कि वो मंदर पार किसी मुल्क में जा रहा है और तवक्को रखता है कि शायद हुकूमत की तरफ से इमदाद मिल जाए। कायद-ए-आज़म ने मशवरा दिया, नहीं, तुम्हें अपनी मेहनत की बदौलत ऐसा करना चाहिए। आपने उसे नसीहत की, मुस्लिम लीग की तारीख पर एक किताब लिख ले और उसकी आमदनी से अपने अखराजात पूरे करें। उन्होंने सिर्फ नसीहत पर ही बस न किया बल्कि किताब लिखने में भी उसे मदद दी। जब क़याम पाकिस्तान का वक्त आया तो आपने तालिब इल्मों को अपना किरदार अदा करने को कहा। कायद-ए-आज़म अपने आखिरी अय्याम तक नौजवानों के शहदाई रहे। पाकिस्तान के वजूद में आ जाने के बाद आपने तालिब इल्मों से कहा, मेरे नौजवान दोस्तों, हमने पाकिस्तान तो हासिल कर लिया लेकिन अभी इसकी तामीर बाकी है। मुल्क की उम्मीदें तुमसे वाबस्ता हैं, लिहाजा तुम इसकी खिदमत ना मिशन बना लो। आगे है उन्वान कायद-ए-आज़म और नन्हे बच्चे। कायद-ए-आज़म को बच्चों के साथ बेपनाह मोहब्बत थी। इसके बदले में बच्चे भी उन्हें
دل و جان سے چاہتے تھے۔ بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں جو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ قائد اعظم نہ صرف بچوں سے محبت ہی کرتے تھے بلکہ ان سے توقع رکھتے تھے کہ وہ اپنی بساط کے مطابق پاکستان کی جدوجہد میں حصہ لیں۔ آگے کچھ انہوں نے باتیں لکھی ہیں نمبرز کے حساب سے۔ تو نمبر 1، لوگوں نے ایک دن قائد اعظم کو کوئٹہ کے ایک کھلونوں کی دکان میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ وہ وہاں ایک چھوٹے سے بچے کے لیے ایک جھولنے والا گھوڑا خریدنے کے لیے گئے تھے۔ دوسرا واقعہ، ایک دن قائد اعظم جلوس کے ساتھ بازار میں سے گزر رہے تھے۔ انہوں نے ایک کوٹھے کی چھت پر سے 2 بچوں، ایک لڑکا اور ایک لڑکی کو قائد اعظم کے نعرے لگاتے ہوئے سنا۔ انہیں دیکھ کر قائد اعظم نے ہاتھ ہلایا۔ ان بچوں نے 2 سنگترے ان کی کار میں پھینکے۔ قائد نے وہ سنگترے اٹھا لیے اور چھت پر بیٹھے ہوئے بچوں کی طرف ہاتھ ہلایا۔ آپ نے ان کے سنگترے نہ پھینکے بلکہ سارے جلوس کے دوران اپنے پاس ہی رکھے۔ تیسرا واقعہ ہے، ایک دفعہ وہ کوئٹہ میں کسی کے ہاں مہمان بن کر ٹھہرے ہوئے تھے۔ ایک چھوٹا سا بچہ بار بار بھاگ کر ان کے کمرے میں یہ کہتا ہوا چلا جاتا کہ میں نے دادا جناح کے پاس جانا ہے۔ قائد اعظم اسے اپنے گھٹنوں پر بٹھا لیتے اور دونوں کافی دیر تک ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے یا باتیں کرتے رہتے۔ اس سے اگلا واقعہ ہے نمبر 4، ایک دفعہ جب قائد اعظم اپنی کار میں سفر کر رہے تھے تو آپ ایک برلبے سڑک گاؤں میں رک گئے۔ دیہاتیوں کی ایک بہت بڑی تعداد آپ کی کار کے قریب جمع ہو گئی اور فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ قائد نے دیکھا کہ ایک 10 سالہ بچہ سب سے بلند آواز میں نعرے لگا رہا تھا۔ انہوں نے بچے کو بلایا اور پوچھا، پاکستان زندہ باد سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ لڑکے نے جواب دیا، جناب مجھے اس کے سوا اور کچھ نہیں معلوم کہ جہاں ہندو ہوں وہاں ہندوؤں کی حکومت اور جہاں مسلمان ہوں وہاں مسلمانوں کی حکومت ہونی چاہیے۔ قائد اعظم نے کہا، شاباش، لاہور کی قرارداد کی اس سے بہتر اور کوئی وضاحت نہیں ہو سکتی۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد کہنے لگے، شاید اب پاکستان کوئی نہیں روک سکے گا۔ قائد بچوں سے نہ صرف اس لیے محبت کرتے تھے کہ ان کی معصوم حرکتیں انہیں خوش کرتی تھیں بلکہ اس لیے بھی کہ آپ انہیں قوم کے مستقبل کے معمار سمجھتے تھے۔ آپ ان سے دعا سلام لینے یا پیار کے 2 لفظ بولنے کے لیے وقت نکال لیتے تھے۔ ایک مرتبہ ہند کے وائس رائے لارڈ لنتھگو کی ملاقات ہوئی تو قائد اعظم نے وائس رائے کو پاکستان کا ایک نقشہ دکھایا جو 11 برس کی ننھی منی بچی نے سلک کے کپڑے پر کاڑا ہوا تھا۔ یہ بچی روہیل کھنڈ کے کسی قصبے میں رہتی تھی۔ اس کا گھرانہ پردے کا اتنی سختی سے پابند تھا کہ اسے مدرسے بھی بھیجا نہ جا سکا۔ اس نے ریشمی کپڑے پر بسنتی دھاگے سے ہندوستان کا اور سبز دھاگے سے پاکستان کا نقشہ کاٹ رکھا تھا۔ اس سے ثابت ہوتا تھا کہ پاکستان کی تحریک کتنا زور پکڑ چکی تھی اور یہ بچوں کے دل میں پاکستان سے گہری محبت کا ایک ثبوت تھا۔ تحریک پاکستان میں بچوں نے دل کھول کر چندہ دیا۔ 1000 بچے اپنا جیب خرچ یا عید کے موقع پر ملی ہوئی رقمیں مسلم لیگ کے لیے بھیجنے لگے اور جب ڈاکیا انہیں ایم جناح کے دستخطوں والی منی آرڈر کی رسیدیں لا کر دیتا تو ان کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہتی تھی۔ آج کی اس پوڈ کاسٹ کو یہاں پر روکتے ہیں۔ اگلی پوڈ کاسٹ میں آپ کے لیے لے کر آئیں گے قائد اعظم ہندو ہاسٹل میں اور قائد اعظم پر قاتلانہ حملہ۔ یہ پوڈ کاسٹ آپ یوٹیوب، ایپل، گوگل، اسپوٹیفائی اور اس کے علاوہ اور بہت سی پوڈ کاسٹ آؤٹلیٹس سے سن سکتے ہیں۔ آخر میں قائد اعظم کے کچھ اقوال۔ قائد اعظم کا پہلا کوٹ ہے، "You will have to make up for the smallness of your size by your courage and selfless devotion to duty, for it is not life that matters, but the courage, fortitude and determination you bring to it." اور ایک اور زبردست کوٹ ہے، "With faith, discipline and selfless devotion to duty, there is nothing worthwhile that you cannot achieve." ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com. Until next time, take care. God bless. Allah Hafiz.